बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, खुश होंगे, बाश होंगे। 29 तारीख जो थी वो आखिरी दिन था इस साल का गोल्ड ट्रेडिंग के लिए। और हफ्ता भी ख़त्म हुआ और दिसंबर भी ख़त्म हुआ, 2023 भी ख़त्म हुआ। अब 2024 को क्या होगा इस पर हम बात करते हैं। पहले अभी आपको मैं बता दूं कि कल नैस्डैक जो था वो थोड़ा सा नीचे की तरफ आया, अच्छे खासे पिप्स दिए, लेकिन मैंने अपने जो ग्रुप में मना किया हुआ था कि आप लोग ना लें। मैंने बहरहाल लिया हुआ था। मैं इसको तकरीबन रोज़ाना ही एक आधी एंट्री इसके अंदर सेलिंग की ज़रूर डालता था। देखें, तीन चीज़ें हैं जिनमें मैं ट्रेड आपको बताना ज़्यादा पसंद करता हूँ, नैस्डैक, ऑयल और गोल्ड। असल में जो मेन है वो गोल्ड और ऑयल है। देखें, जब आपको कभी ट्रेड ऐसा होता है कि बड़ी फंसी हुई होती है, कल जैसे कि गोल्ड में ट्रेड बहुत फंसी हुई थी तो ऑयल से काफ़ी पैसे निकाले गए। मेरे ग्रुप में तो काफ़ी बच्चे हैं जो ऑयल का करते हैं और काफ़ी बच्चे ऑयल में नहीं करते, लेकिन ऑयल में काफ़ी पैसे निकाले गए और बड़ा ही ज़बरदस्त दिन रहा। ऑयल जो है वो बार बार आपको कम अज़ कम उसने आपको 2 मरतबा अच्छे खासे पिप्स दिए सेलिंग की तरफ, और मैंने सेलिंग का ही बताया हुआ था। ग्रुप में तो मैं हर वक्त, तकरीबन हर वक्त, बीच में कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि चार्जिंग के लिए अपना मोबाइल बंद कर देता हूँ, लेकिन ग्रुप को हर वक्त चलाने के लिए कोशिश यही करता हूँ, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ। ऑयल में मैंने बहुत ज़्यादा जो है वो बच्चों को गाइड किया हुआ था और वो जो थे वो उन्होंने काम किया। मेरे ग्रुप का ये है कि आप इंडिविजुअल बात कर सकते हैं। ब्रॉडकास्ट ग्रुप है, जो ज्वाइन करना चाहे वो ज़रूर ज्वाइन करे। बाकी अल्लाह के काम हैं, आपको फ़ायदा नुकसान अल्लाह की ज़ात ने, मैंने आपको फ़ायदा नहीं देना और मेरी वजह से इंशाल्लाह आपको नुकसान भी मेरी कोशिश होगी कि ना हो। अच्छा, नैस्डैक जो है वो 16,825 पे चल रहा है। उसके बाद सिल्वर की बात करते हैं तो 23.77 पे है। यूरो यूएसडी 1.1037 पे, जीबीपी यूएसडी 1.2723, यूएसडी जेपीवाई 140.98, बीटीसी का तो मैं अभी आपको बताता नहीं हूँ। बहरहाल गोल्ड 2062.68 यानी कि 2062.68। यूएस ऑयल जो है वो यानी ऑयल 71.29 पे है और DXY 101.379, DXY बढ़ गया है। अच्छा जी, XNG जो है वो 2.429 पर है। ये हैं रेट्स जो कि कल क्लोजिंग हुई इनकी, और गोल्ड ने जो हमारी एक्सपेक्टेशन थी उससे बड़ा ही कम काम किया। गोल्ड को ऊपर जाना चाहिए था परसों भी और कल भी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि देखें, मार्केट में बंदे ही मौजूद कम हैं। हम अपने आप को तो समझते हैं कि हम मौजूद हैं तो सारी दुनिया मौजूद होगी, ऐसी बात नहीं है। बहुत कम वॉल्यूम के साथ ट्रेडिंग होती रही और ये भी बताया था कि इतनी ज़्यादा तेज़ी नहीं आएगी क्योंकि कोई रिपोर्ट भी इतनी ख़ास नहीं थी और ना ही कोई इतना ज़्यादा जो है वो वॉल्यूम वगैरह था। इसलिए गोल्ड ने कोई इतनी ज़्यादा जो थी वॉलेटिलिटी नहीं दिखानी थी। इसलिए गोल्ड जो था वो एक तरह से 60 और 67-68 के दरमियान ये चलता रहा। बहरहाल मैंने ये बात ज़रूर कही थी ग्रुप में एक दो दफ़ा कि आप सेलिंग की तरफ आ जाएं। अगर ऊपर जाती है आप सेलिंग की तरफ आ जाएं। 65-67 के दरमियान से आप सेलिंग में बैठें। 2-3 दफ़ा ये ऐसा हुआ, बच्चे बैठे और उन्होंने काफ़ी फ़ायदा हासिल किया। स्कैल्पर्स डे भी था, लेकिन स्कैल्पिंग जो थी वो इसलिए मुश्किल होती है कि आपको बड़ी लॉट लेनी होती है और बड़ा ध्यान से आपने काम करना होता है। स्कैल्पिंग में मेरे एक मेंबर हैं, उन्होंने अच्छे पैसे बनाए थे, लेकिन स्कैल्पिंग में ही उनके वो ख़त्म हो गए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि उन्होंने वो कवर भी कर लिए। अब होना क्या है, 2 बच्चों की ट्रेड फंसी हुई है। आप लोगों में से भी काफ़ी लोगों की ट्रेड फंसी हुई होगी और बाइंग की तरफ होगी। तो 3 जनवरी को क्या होना है,
یعنی آنے والے سال 2024 میں گولڈ کیا جائے گا. ویسے تو یہ بڑی آسان سی بات ہوتی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ گولڈ بڑھے گا. اس لیے گولڈ بڑھنے کا تو بہت آسان بات ہوتی ہے کہہ دینا، کیونکہ گولڈ نے تو بڑھنا ہی بڑھنا ہوتا ہے. یہ میرا ایک تجربہ بھی ہے. جب خود ہی سوچ لیجئے بچپن سے لے کے اب تک گولڈ بڑھا ہی ہے، گولڈ کم تو کبھی بھی نہیں ہوا. لیکن یہ ہے کہ اس سال، اب آنے والے سال میں کیسے گولڈ کو دیکھا جائے تو گولڈ انشاءاللہ 3 جنوری کو بڑھنے کا امکان ضرور موجود ہے، لیکن اتنا نہیں جتنا ہم اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ 2100 تک یہ چلا جائے گا. بڑا مشکل ہے اس کے لیے جانا. چلا گیا تو چلے میں آپ سے معافی مانگ لوں گا، لیکن جانا ذرا مشکل ہے. ہاں یہ ہے کہ جو گولڈ ٹریڈ 80 تک پھنسی ہوئی ہے، شاید وہ نکل جانے کا چانس موجود ہو، اس لیے کہ گولڈ نے پہلے اوپر کی طرف جانا ہے. جیسے ہی آئیں گے لوگ، وہ ان کا جو مین ہوگا وہ اس کو خریدنے کی طرف ہوگا، بائنگ کی طرف زیادہ ٹرینڈ جائے گا شروع میں، اور پھر بعد میں جو ہے وہ اس کو نیچے کی طرف ہی آپ دیکھیں گے. یعنی کہ آپ نے اس کے بعد اس کو نیچے کی طرف ہی دیکھنا ہے، سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے، پہلے بائنگ کی طرف. تو دو جو میرے بچے ہیں انہوں نے، یعنی گروپ کے لوگ، انہوں نے تو بائنگ چھوڑی ہوئی ہے. اللہ کرے گا انشاءاللہ ان کی بائنگ جو ہے وہ ان کو فائدہ دے جائے گی. اور پھر ہم نے جب 3 جنوری آئے گی تو انٹرا ڈے پر ہم خود ان کو بھی بتائیں گے، جو کچھ بھی سمجھ آئے آپ لوگوں کو بھی بتائیں گے ویڈیو کے اندر. ان کے ساتھ تو ہر لمحہ میرا تعلق ہے. بیچ میں عام جو نمبر آتا ہے، جو ان نون نمبر ہوتا ہے، اس کو جواب نہیں دے پاتا، جس کی وجہ سے آپ سے میں معافی چاہتا ہوں. اچھا، گولڈ جو ہے وہ 2,16,390 روپے بائنگ اور 2,16,890 روپے سیلنگ چل رہا ہے پٹھور کا. اور بات کریں اپنا پیس کی تو 2,18,280 روپے چل رہا ہے بائنگ پیس، اور 2,18,980 روپے چل رہا ہے پیس کی سیلنگ. ٹھیک ہے، یہ ریٹس ہیں. اور ان میں ان 2-3 دنوں کے اندر تقریباً 1,000 روپے، 700 روپے، 800 روپے بڑھنے کا امکان بہرحال موجود ہے. یہ میری بات یاد رکھیے گا. سلور کا جو ریٹ ہے پاکستان میں وہ 2,680 روپے بائنگ اور 2,700 روپے سیلنگ اس وقت چل رہا ہے. 2,062.68 گولڈ کا ریٹ ہے. کل اس نے جو ہے وہ 74.77 تک ہائی مارا تھا، اور اس پر بھی میں نے کہا تھا کہ سیلنگ کی طرف آ جائیں. لیکن اتنا کیونکہ واضح پیغام نہیں تھا، اس لیے شاید بچوں نے اس کو فالو نہیں کیا. اور کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں، ٹریڈنگ جو ہے وہ فائدے نقصان دونوں کی گیم ہے. فائدہ بھی ہو سکتا ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے. اور جو آئل ہے وہ 71.33 پہ، کئی دفعہ 72 کہ اس میں 40 تک آئی، تو میں نے سیلنگ کی کال دی اپنے کئی بچوں کو کہ بھئی چلیں لے لیں. تو انہوں نے، وہ میں نے کیا کال دی وہ مجھ سے خود پوچھتے رہتے ہیں، تو میں لگاتار مصروف رہتا ہوں گروپ کے اندر. تو وہ انہوں نے لے لی، اور شکر الحمدللہ 2 دفعہ ان کو فائدہ ہوا. جو اسٹاک مارکیٹ ہے 398 پہ بند ہوئی ہے، 398 پلس پوائنٹ پہ بند ہوئی ہے. اور یہ تمام آپ کو سارا میں نے سینیریو بتا دیا. امید کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.